अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी 10th क्लास की टीचर मिस फातिमा। आज हम पढ़ेंगे लेक्चर नंबर 13। लेक्चर नंबर 13 में हम पढ़ेंगे हिस्सा गज़ल। हिस्सा गज़ल में हमारी गज़ल है कि मुसीबत भी राहत फिजा हो गई। मुसीबत यानी कोई भी मुश्किल, राहत फिजा हो जाना, खुशी को बढ़ाना, यानी अब मुश्किल खत्म हो गई और खुशी जो है हमारी वो बढ़ने लगी। अब हम हिस्सा गजल में मुसीबत भी राहत फिजा हो गई के सवालों के जवाबात पढ़ेंगे। सवालों के जवाबात में हमारा सवाल है कि शायर के हाँ मुसीबत के राहत फिजा होने की क्या वजह है। मुसीबत और राहत फिजा का मीनिंग मैंने आपको बता दिया है स्टूडेंट। अब हम पढ़ेंगे राहत शायर के हाँ मुसीबत के राहत फिजा होने की वजह ये है, यानी मुसीबत, दोबारा बता देती हूँ कि मुसीबत का मीनिंग है मुश्किल और राहत फिजा होना खुशी को बढ़ाना। क्या अब मुश्किल खत्म हो गई है और खुशी का समा जो है वो बन गया है। इस मुसीबत का ताल्लुक और निस्बत उसके महबूब से है, यानी जिसको वो बहुत ज्यादा चाहता है या जो उसको अच्छा लगता है। महबूब की जानिब से मिलने वाले कांटे भी अजीज हुआ करते हैं, यानी दुख भी परेशानियां भी अगर उसके चाहने वाले से मिले तो उनसे कोई तकलीफ नहीं होती है। कौन से रास्ते पर चलने से मुसीबत खुशी में तब्दील हो जाती है? कहते हैं कि वफा के और इश्क के रास्ते पर चलने से मुसीबत खुशी में तब्दील हो जाती है, यानी आपका जो चाहने वाला है वो वफादार हो और आपसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करता हो तो कोई भी मुश्किल काम आसान हो जाता है। शायर मंजिल मकसूद पर पहुंचने के लिए पूरी उम्मीद है, क्यों? शायर अपनी मंजिल की तरफ पहुंचने के लिए इसलिए पूरी उम्मीद है या उसको इतना यकीन है क्योंकि उसने सच्चे दिल से और पक्का इरादा करने के साथ इस राह पर चलने की इब्तदा की थी, यानी शुरुआत की थी। अगर जिस काम को आप करने की शुरुआत करते हैं उसको आखिर यानी इंतहा तक भी पहुंचना होता है या उसको खत्म होना होता है, इसलिए वो मंजिल मकसूद पर पहुंचने के लिए पुरउम्मीद था। हसरत मोहानी का असल नाम क्या था और कहाँ पैदा हुए? उनका असल नाम फजलुल हसन था। हसरत जो था तो उनका तखल्लुस था वो जो शायरी की वजह से था। आप यूपी के एक शहर कस्बे मोहान में पैदा हुए थे और इसी वजह से या उस मुहान में पैदा होने की वजह से आपका जो नाम था वो निस्बत जो थी वो मोहानी कहलाते थे, यानी हसरत मोहानी, लेकिन असल आपका नाम था सैयद फजलुल हसन। स्टूडेंट, ये थे हमारे आज के सवालों के जवाबात। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। अब हम पढ़ेंगे इसके अशार की तशरीह। अशार नंबर 1 है कि मुसीबत भी राहत फिजा हो गई है, तेरी आरजू रहनुमा हो गई है। मुसीबत मुश्किल को कहते हैं, राहत फिजा खुशी को बढ़ाना, आरजू किसी चीज की ख्वाहिश करना या तमन्ना करना, रहनुमा रास्ता दिखाने वाला यानी रहबर को कहते हैं। इसका क्या एक लाइन में अगर हम बताना चाहें तो तुझे पाने की ख्वाहिश में हर मुसीबत राहत फिजा हो गई है, यानी कि कोई भी मुश्किल मुझे मुश्किल नहीं लगती है क्योंकि वो खुशी में बदल जाती है। हसरत मोहानी उर्दू गज़ल के ऐसे शायरों में शामिल हैं जिन्होंने उर्दू गज़ल की कुशादा मानीने में मज़ीद इजाफा किया है, यानी गज़ल में मज़ीद इजाफा किया है। अंग्रेज़ों के खिलाफ सियासत में हिस्सा लेने की पादाश में इन्हें कैद यानी जुर्म में उन्हें कैद किया गया, उन्हें बहुत सी मुश्किलें बर्दाश्त करनी पड़ी। उन्हें कैद के दौरान उन्होंने अपनी शायरी का शौक भी जारी रखा। वो कहते हैं कि मुझ पर बहुत सी मुसीबतें आईं लेकिन वो मेरे लिए कोई मायने नहीं रखती थी, क्योंकि वो चाहते थे
کہ مشکلوں کے بعد آسانیاں بھی آتی ہیں، اور کوئی کام اگر مسلسل کیا جائے تو انسان اس کا عادی ہو جاتا ہے، اور پھر اس کام کو کرنے کے لیے اس کو مزہ آنے لگتا ہے۔ مجھ پر آنے والی مشکلات اب میرے لیے پریشانیوں کی طرح نہیں ہیں، کیونکہ میں ان مشکلات کو کوئی بھی توجہ نہیں دیتا ہوں، بلکہ یہ مصیبتیں میرے لیے رہنمائی دکھاتی ہیں، مجھے راستہ دکھاتی ہیں، کیونکہ ان کی وجہ سے مجھے اپنے اور غیر کا علم ہو گیا ہے کہ کون میرے لیے اپنا ہے اور کون میرا دشمن ہے یا میرا دوست نہیں ہے۔ علاج درد میں بھی درد کی لذت پہ یہ مرتا ہوں، جو تھے پاؤں میں کانٹے نو کے سوزن سے نکالے ہیں، یعنی سوئی کی نوک سے میں نے وہ پاؤں کے کانٹے نکالے ہیں۔ حضرت موہانی کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے یہ مصیبت میری جان لے لے گی، یعنی میں اس مصیبت سے مر جاؤں گا، اس مشکل سے میں مر جاؤں گا۔ میرے لیے تو اس میں خوشی کا کوئی بھی ذریعہ نہیں ہے، کیونکہ میرے لیے اللہ تعالیٰ سے ملنے کی خواہش پوری ہو جائے گی، یعنی میری قسمت ہر حال میں میرے لیے اچھی ہے۔ میری خواہش ہے یا میں کہ تمنا میری راہبر ہو گئی ہے کہ مجھے راستے کا نشان مل گیا ہے، میں ہنسی خوشی اس راستے پر چلا جا رہا ہوں۔ اس راستے کا جب ختم ہو جائے گا تو میں اپنے اللہ تعالیٰ کے پاس موجود ہوں گا۔ ہر حال میں رہا جو تیرا آسرا، مجھے مایوس کر سکا نہ ہجوم بلا مجھے، یعنی جب بھی میں کوئی مشکل یا مصیبت ہوتی تھی تو تو میرا سہارا بنتا تھا اور مجھے رہنمائی دکھاتا تھا، مجھے کبھی بھی کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی نہیں اٹھانی پڑی بہت سارے لوگوں میں بھی، اور اگر میں تنہائی میں تھا تب بھی مجھے کوئی بھی مصیبت نہیں ہوئی۔ شاعر کہتا ہے، یوں کس طرح کٹے گا کڑی دھوپ کا سفر، سر پہ خیال یار کی چادر ہی لے چلے، یعنی اتنی زیادہ دھوپ ہے، اتنی مشکلیں ہیں، اتنی مصیبتیں ہیں، یہ کیسے ہم اتنا سفر طے کریں گے ان مصیبتوں میں؟ تو ان کے اپنے محبوب کی یا اپنے چاہنے والے کی جو ہے یادوں سے ہی اس کا گزارا کر لیتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ آپ نے اچھے سے اس کا ریوائز کرنا ہے اور اس کا کوئی سالو کرنا ہے، آپ نے اس کا کوئی ضرور سالو کرنا ہے۔ اسٹوڈنٹ، امید ہے کہ آپ کو میری بات اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس لیکچر میں سے کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں، آپ کو اس سوال کا جواب فوری دیا جائے گا۔ اسٹوڈنٹ، اگلا لیکچر ہم پڑھیں گے حضرت موہانی کے باقی کے اشعار کی تشریح۔ آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے تاکہ ہم اس اشعار کے بارے میں ڈسکس کر سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔